आओ, मैं तुम्हें पिछले जमाने की एक इबरतनाक कहानी सुनाता हूँ। इबरतनाक कहानी सुनाने का मकसद ये है कि शायद वो वाकया तुम्हारी जिंदगी बदलने का जरिया बन जाए, तुम्हारी जिंदगी में इनकलाब ले आए। हो सकता है वो वाकया तुम्हें तौबा करने पर मजबूर कर दे। पिछली उम्मतों में से एक नबी का जमाना था। कुछ लोगों का कहना है कि ये मूसा अलैहिस्सलाम का दौर था, जबकि कुछ कहते हैं कि ये शीश अलैहिस्सलाम का जमाना था। इन दोनों में से किसी एक नबी के दौर में एक अल्लाह वाले का जिक्र मिलता है, जो लोगों को दीन की तबलीग किया करता था। इस अल्लाह वाले का एक बेटा था जो बहुत अय्याश था। एक दिन वो अय्याश बेटा किसी लंबे सफर पर रवाना हुआ। रास्ते में इसे एक ऐसी खूबसूरत औरत मिली जिसका चेहरा देखकर वो बेखुद हो गया। अल्लाह वाले का वो बेटा, जो वली का बेटा भी था, इस औरत को देखते ही इस पर फरेफ्ता हो गया। वो औरत इतनी खूबसूरत थी कि जो भी उसे देखता हैरान रह जाता। जब इस लड़के ने इस औरत को देखा तो वो अपने दिल के हाथों मजबूर हो गया। दूसरी तरफ इस औरत ने भी उसे देखा और देखते ही देखते दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। दोनों ने यह तय कर लिया कि वो एक दूसरे के बगैर जिंदा नहीं रह सकते। ये नौजवान कुछ दिन बाद अपने घर वापस आया। जैसे ही वो पहुंचा, अपने बाप के कदमों में बैठ गया और कहने लगा, अब्बा जान, मैंने एक औरत को देखा है, इसका हसन मुझे बहुत भा गया है। जब से मैं पैदा हुआ हूं, आज तक मैंने अब से कुछ नहीं मांगा, लेकिन आज मैं अब से एक ख्वाहिश पूरी करने की दरख्वास्त कर रहा हूं। बाप ने कहा, बेटा, तो मेरा इकलौता बेटा है, मेरी कोई और औलाद नहीं है, तो ही मेरा सब कुछ है। अगर मैं तेरी यह ख्वाहिश पूरी ना कर सका तो फिर मेरे बाप होने का फायदा ही किया। हुक्म कर बेटा, तो क्या चाहता है? बेटे ने कहा, अब्बा जान, मैंने एक खूबसूरत औरत देखी है, मैं इसे दिल दे बैठा हूं। अब मैं चाहता हूं कि अब इससे मेरी शादी करवा दें। बाप, जो अल्लाह वाला था और जिसका दिल अल्लाह की मोहब्बत से भरा हुआ था, बेटे की बात सुनकर मजबूर हो गया। वो अपने इलाके में एक इज्जतदार शख्सियत के तौर पर जाना जाता था। लिहाजा बेटे की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए वो उठा और इस खूबसूरत औरत के घर की तरफ चल पड़ा। वहां जाकर उसके वालिदैन से मिला और रिश्ते की बात की। रिश्ता तय हो गया और शादी की तारीख भी मुकर्रर हो गई। शादी का दिन आया। उस वक्त की शरीयत के मुताबिक निकाह पढ़ाया गया। निकाह के बाद दुल्हन को लेकर दूल्हा अपने घर आया। बाप ने धूमधाम से शादी का इंतजाम किया। मुख्तलिफ किस्म के खाने तैयार किए गए और अजीजो अकारिब ने पेट भर के खाना खाया। जब रात हुई और सब मेहमान अपने घरों को चले गए तो दुल्हन अपने दूल्हा का इंतजार करने लगी। दूल्हा कमरे में दाखिल हुआ। घूंघट में बैठी दुल्हन को देखकर उसकी जान में जान आ गई। दूल्हा ने दरवाजा बंद किया, 2 कदम आगे बढ़ा और पलंग पर बैठकर दुल्हन के सामने कहा, ए मेरी शरकन हयात, तुम्हें अंदाजा नहीं कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूं। जिस तरह मछली को पानी से मोहब्बत है, इसी तरह मुझे तुमसे मोहब्बत है। मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकता। ये कहकर दूल्हा ने दुल्हन का घूंघट उठाया, लेकिन जैसे ही इसने अपनी बीवी का चेहरा देखा, बीवी की एक चीख निकल गई। दुल्हन फौरन बोली, जल्दी करो, मुझे पानी दो। दुल्हन की चीख सुनकर दूल्हा फौरन पानी लेने भागा। पानी लेकर आया और जल्दी से बीवी को देना चाहा, लेकिन जब इसके हाथ पकड़कर कहा, ये लो, पानी पी लो, तो पता चला कि बीवी अब इस दुनिया में नहीं रही। बीवी का इंतकाल हो चुका था। ये देखकर दूल्हा खौफजदा होकर भागता हुआ अपने वालिद के पास आया और कहा, अब्बा जान, मुझे लगता है कि मेरी बीवी का इंतकाल हो गया है। सुहाग की रात मेरी बीवी के नसीब में नहीं लिखी थी। मेरी मोहब्बत, मेरी बीवी इस दुनिया से चली गई है। बाप ये खबर सुनते ही हक्का बका रह गया और फौरन दुल्हन के कमरे की तरफ दौड़ा। कमरे में दाखिल होकर देखा तो वही हुआ जिसका डर था। दुल्हन वाकई इंतकाल कर चुकी थी। अल्लाह वाले ने फौरन दुल्हन के वालिदैन को पैगाम भेजा कि जल्दी आएं, आपकी बेटी का इंतकाल हो गया है। ये खबर सुनते ही दुल्हन के वालिदैन और खानदान वाले चीखते चिल्लाते भागते हुए दुल्हन के घर पहुंचे। सब यही कह रहे थे, हमारी बेटी को क्या हो गया? हमारी बेटी इस दुनिया से क्यों चली गई? इस दौर की शरीयत के मुताबिक दुल्हन के गुस्ल का इंतजाम किया गया।
جب عورتیں دلہن کو غسل دینے لگیں تو انہوں نے اپنی آنکھوں سے یہ خوفناک منظر دیکھا کہ دلہن کا چہرہ بگڑنے لگا ہے۔ بڑی مشکل سے اور جلدی جلدی استغفار پڑھتے ہوئے عورتوں نے غسل دیا۔ غسل کے بعد اس دور کی شریعت کے مطابق کفن پہنایا گیا۔ جب دلہن کا جنازہ اٹھایا گیا تو عزیز و اقارب نے غمگین دل کے ساتھ میت کو کندھا دیا اور قبرستان کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں اللہ والے کی نظر اچانک میت پر پڑی۔ وہ حیران رہ گیا کیونکہ چارپائی پر میت کی جگہ ایک کتا بیٹھا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اللہ والے نے یہ منظر دیکھ کر جنازہ اٹھانے والوں کو رکنے کا کہا اور کہا، رک جاؤ، یہ میت نہیں بلکہ اللہ کی ناراضگی کا نشان ہے۔ یہ واقعہ ان دنوں کا ہے جب لوگ گناہ کرتے تھے، جھوٹ بولتے تھے اور نافرمانی کرتے تھے تو اللہ ان کے چہروں کو مسخ کر دیتا تھا۔ اللہ والے نے اپنی آنکھوں سے چارپائی پر کتا کو بیٹھے دیکھا اور استغفار کرتے ہوئے لوگوں کو اس واقعے سے سبق لینے کی نصیحت کی۔ لوگوں نے اللہ والے سے کہا، یہ حضرت اب کو کیا ہو گیا ہے؟ میت کے ساتھ ایسی بدسلوکی کی جاتی ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ میت کے اوپر کتا بیٹھا ہوا ہے۔ اللہ والے نے کہا، میت کو زمین پر رکھو۔ جب چارپائی کو زمین پر رکھا گیا اور لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو منظر واقعی حیران کن تھا۔ لڑکی کی میت وہاں موجود نہیں تھی، اس کی جگہ ایک کتا بیٹھا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر سب لوگ خوف زدہ ہو گئے اور استغفار پڑھنے لگے۔ عزیز و اقارب نے غصے میں پتھر اٹھا کر کتا کو مارنا شروع کر دیا۔ جب کتا پر بہت زیادہ ظلم کیا گیا تو اللہ کے حکم سے کتا کو بولنے کی قدرت ملی۔ کتا نے کہا، مجھے کیوں مار رہے ہو؟ مجھ پر یہ ظلم کیوں کر رہے ہو؟ میں تو وہ گناہ ہوں جو یہ لڑکی دنیا میں بڑے شوق سے کرتی تھی۔ اللہ والے نے حیرانی سے پوچھا، اے کتا، بتا، میری بہو کون سے گناہ کرتی تھی؟ میری بہو تو شادی کی پہلی رات ہی فوت ہو گئی، اس نے کون سا ایسا گناہ کیا تھا؟ کتا نے جواب دیا، یہ لڑکی 3 گناہ بڑے شوق سے کرتی تھی۔ ان 3 گناہوں کی وجہ سے اسے اللہ کے عذاب کا سامنا کرنا پڑا۔ دنیا کے لوگوں کے سامنے اسے رسوا کیا گیا اور ذلیل و خوار کر دیا گیا۔ یاد رکھو، یہ 3 گناہ کبھی نہ کرنا۔ اللہ والے نے کہا، بتاؤ وہ 3 گناہ کون سے تھے؟ کتا نے کہا، اس کا پہلا گناہ یہ تھا کہ اس کا باپ دودھ کا کاروبار کرتا تھا۔ وہ دودھ بیچ کر روزی کماتا تھا، لیکن یہ لڑکی اپنے باپ کو بتائے بغیر چوری چوری دودھ میں پانی ملا دیا کرتی تھی۔ اس کا باپ دن بھر کی کمائی اس کے ہاتھ میں دیا کرتا تھا اور یہ سوچ کر کہ آج زیادہ پیسے ملیں گے، وہ دودھ کی مقدار بڑھانے کے لیے اس میں پانی ملاتی تھی۔ جب دودھ کی مقدار زیادہ ہو جاتی تو زیادہ پیسے آتے۔ کتا نے مزید کہا، یہ گناہ صرف اسی لڑکی کا نہیں تھا بلکہ ہم میں سے کتنے ہی لوگ ہیں جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ کتنے لوگ ملاوٹ کرتے ہیں، کتنے لوگ جھوٹ بول کر یا دھوکہ دے کر زیادہ پیسے کمانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیا یہ گناہ نہیں ہے؟ اللہ والے نے پوچھا، دوسرا گناہ کون سا تھا؟ کتا نے کہا، اس کا دوسرا گناہ یہ تھا کہ یہ لڑکی اپنے علاقے کی عورتوں کے پاس جا بیٹھتی تھی، وہاں جا کر غیبت کرتی تھی، چغلی کرتی تھی اور عورتوں کو آپس میں لڑاتی اور جھگڑتی تھی، پھر ان کے جھگڑے کا تماشا دیکھ کر خوش ہوتی تھی۔ آج بھی کتنی عورتیں ایسی ہیں جو ایک جگہ کی بات دوسری جگہ پہنچاتی ہیں اور دوسروں کو آپس میں لڑاتی ہے۔ کوئی ماں کو بیٹے سے لڑا رہی ہے، کوئی بیٹے کو ماں سے دور کر رہی ہے۔ بتاؤ، کیا یہ گناہ نہیں؟ اللہ والے نے پوچھا، تیسرا گناہ کیا تھا؟ کتا نے جواب دیا، اس لڑکی کا تیسرا گناہ یہ تھا کہ یہ اپنے حسن کا استعمال کر کے دوسروں کو ورغلاتی تھی۔ وہ مردوں کو اپنی طرف راغب کرتی اور کہتی تھی، اپنی بیوی کو طلاق دے دو، پھر میں تمہارے ساتھ شادی کر لوں گی۔ نادان مرد اس کے فریب میں آ کر اپنی بیویوں کو طلاق دے دیتے تھے، لیکن جب شادی کی باری آتی تو یہ لڑکی انکار کر دیتی تھی اور کہتی تھی، تم میرے لائق نہیں ہو، میں اتنی خوبصورت ہوں، تم میرے قابل نہیں ہو۔ یہ لڑکی میاں بیوی جیسے مقدس رشتے کو توڑ دیتی تھی اور اس بربادی پر خوش ہوتی تھی۔ یہ اس کا کھیل تھا۔ کتا نے مزید کہا، ان 3 گناہوں کی وجہ سے یہ لڑکی آج دنیا کے سامنے ذلیل و رسوا ہو گئی ہے۔ اس کے اعمال نے اسے تباہ و برباد کر دیا۔